अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं और आप ये सब जानते हैं कि अमेरिका यानी सदर डोनाल्ड ट्रंप बहुत बड़ी सियासत करना जानते हैं। मई 2025 में पाकिस्तान और इंडिया की जंग लगी, तब सदर डोनाल्ड ट्रंप दरमियान में क्यों आए? और चंद रोज कबल इसराइल और ईरान की जंग जब लगी, तब अमेरिका ने हमला करके उल्टा फिर जंग को क्यों रुकवा दिया? क्या आपको गेम का पता है? नहीं तो चलिए वीडियो में हम आगे चल के बताते हैं। वीडियो का हम आगाज करते हैं। अमेरिका दुनिया का वो मजबूत तरीन मुल्क जहां बैठकर दुनिया के तमाम मुल्कों के अच्छे और बुरे फैसले किए जाते हैं। ये मुल्क 98,33,520 मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर मुहित है और दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है। ये वो सरजमीन है जहां दुनिया की हर नस्ल का इंसान पाया जाता है, लेकिन सबसे ज्यादा वाइट लोग यानी अंग्रेज यहां रहते हैं। नाजरीन, मई 2025 में पाकिस्तान और इंडिया की जंग हुई। इंडिया ने पहलगाम के वाक़ये को सामने रखकर पाकिस्तान पर अटैक करना शुरू कर दिया। पाकिस्तान भी खामोश रहा और अमेरिका भी खामोशी से देखता रहा जब तक पाकिस्तान का नुकसान होता रहा। फिर जब पाकिस्तान ने अपना जवाब दिया तो इंडिया के फ्रांस से लिए हुए दुनिया के बेहतरीन त्यारे राफेल्स को तबाह किया और रशिया से लिया गया दुनिया का बेहतरीन डिफेंस सिस्टम S-400 को तबाह कर दिया। और ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी जीत थी। अमेरिका और फ्रांस ने जब देखा कि हमारी टेक्नोलॉजी का पाकिस्तान ने बुरा हाल कर दिया है, तो सदर डोनाल्ड ट्रंप बीच में कूद पड़े और पाकिस्तान इंडिया के दरमियान सुलह करवाने की कोशिश जारी कर दी और जंग को रुकवा दिया। इस तरह सारा क्रेडिट अमेरिका को चला गया। इससे आप खुद अंदाजा लगा लें कि अमेरिका सिर्फ और सिर्फ काफिरों के साथ है, मुसलमानों के साथ नहीं। अगर मुसलमानों के साथ होता या अमन का इतना ही बड़ा दावेदार होता तो फलस्तीन में मुसलमानों को यूं इस तरह कत्ल ना करवाता। आप भी जानते हैं कि इसराइल के पीछे सिर्फ और सिर्फ अमेरिका का हाथ है। अगर अमेरिका इसराइल के पीछे ना हो तो इसराइल कुछ भी नहीं है, ना ही उसकी कोई हैसियत है। अगर हम ईरान इसराइल की जंग में डोनाल्ड ट्रंप का किरदार देखें तो जब तक ईरान और इसराइल लड़ते रहे और ईरान का ज्यादा नुकसान होता रहा तो ट्रंप खामोश था, बल्कि उल्टा ईरान को धमकी देता रहा और इसराइल का साथ देता रहा। जब ट्रंप ने देखा कि ईरान पीछे नहीं हट रहा और इसराइल की धज्जियां उड़ा रहा है, फिर खुद बीच में कूद पड़ा और अमेरिका से दुनिया का सबसे जदीद बमबार त्यारा B-2 भेजा और ईरान के 5 मकामात पर हमले किए। ये 5 मकामात वो थे जहां ईरान अपना एटमी सामान बनाता था और महफूज करता था। अमेरिका के इस हमले से पहले ही ईरान ने तमाम सामान को किसी दूसरी महफूज जगह भेज दिया था। ये ईरान ने बमबारी के बाद स्टेटमेंट जारी की थी। दूसरी तरफ अमेरिका में ही एहतजाज शुरू हो गए कि डोनाल्ड ट्रंप ने बगैर किसी अदालतों से पूछे ये हमले कर दिए और किसी को भी एतमाद में नहीं लिया। अमेरिकन लोग घरों से बाहर निकल आए और उन्होंने खूब डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ एहतजाज किया। अमेरिका का कहना है कि हमने ईरान के उन मकामात को तबाह किया जहां वो एटमी ताकत बनने की पूरी कोशिश कर रहा था, मगर अब रिपोर्ट से पता चलता है कि अमेरिका के उन हमलों से ईरान को कोई नुकसान नहीं पहुंचा और ये अल्लाह पाक का ईरान पर खास फजल है। जवाबी कार्रवाई में ईरान ने कुवैत, कतर और सऊदी अरब में मौजूद अमेरिकी हवाई अड्डों पर मिसाइल फेंक दिए। पूरा अरब खौफ से कांपने लगा, मगर कोई जानी नुकसान नहीं हुआ क्योंकि ईरान ने इन तमाम मुल्कों को पहले ही आगाह कर दिया था कि इन हवाई अड्डों को खाली कर दिया जाए क्योंकि मैंने अब इन पर मिसाइल मारने हैं। इन हमलों के बाद अमेरिका की आंखें खुल गईं। अमेरिका के इस हमले के बाद ईरान ने दुनिया का वो समुद्री हिस्सा भी बंद कर दिया जहां से दुनिया की 40% तेल और दूसरी एशिया की आमदोरफ्त होती है। इस समंदर को हॉर्मुज स्ट्रीट कहा जाता है। ये समंदर ईरान की मलकियत है
مگر ایشیا اور یورپ کی شاہ رگ ہے۔ ایران کے اس فیصلے کے بعد کئی سو جہاز سمندر میں جام ہو گئے، جن کے اندر لاکھوں ڈالرز کی اشیاء موجود تھیں۔ چائنا سب سے زیادہ اپنا سامان اور عرب ممالک سب سے زیادہ اپنا تیل ان جہازوں کے ذریعے یہاں سے گزارتے ہیں جو یورپ اور امریکہ جاتے ہیں۔ ایران کا ایسا کرنے پر ٹرمپ کی آنکھیں باہر آنے لگیں اور چائنا کو پیغام بھیجا کہ ایران کو کہے یہ سمندری راستہ بند نہ کرے، کیونکہ ایسا کرنے سے امریکہ کو کھربوں ڈالرز کا نقصان ہوگا۔ چائنا، رشیا اور پاکستان نے مل کر ایران کو سمجھایا اور اس مسئلے کو سلجھانے کی کوشش کی۔ پھر آخر کار امریکہ نے ایران اسرائیل کی جنگ کو رکوا دیا اور خود امن کا دعوے دار بن گیا۔ ایران ایک بہادر اور جنگجو ملک ہے جو کسی سے نہیں ڈرتا، اور اس بات کی حقیقت پوری دنیا جانتی ہے۔ ایران اور اسرائیل کی اس جنگ میں تقریباً 900 سے زائد ایرانی مسلمان شہید ہوئے اور 5000 کے قریب زخمی ہوئے۔ اللہ پاک ان تمام شہداء کا رتبہ بلند فرمائے۔ بالکل اسی طرح اسرائیل کے 50 کے قریب لوگ مارے گئے اور 600 کے قریب زخمی ہوئے، مگر اسرائیل مرنے والوں کی تعداد کو ابھی تک ظاہر نہیں کر رہا۔ ہو سکتا ہے کہ تعداد کافی زیادہ ہو۔ ایران کے ان حملوں کے بعد اسرائیل بالکل غزہ کی طرح بن گیا، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا، عمارتیں زمین بوس ہو گئیں۔ اسرائیل کے پریزیڈنٹ نیتن یاہو کا یہ پیغام آیا کہ ایران نے وہاں بم گرائے جہاں ہاسپٹل اور سکولز تھے، جہاں پر بچے اور عورتیں بھی موجود تھیں، مگر نیتن یاہو یہ بھول گئے کہ انہوں نے فلسطین کے اوپر کتنا ظلم کیا۔ وہاں کے بچوں کو بے دردی سے قتل کیا، عورتوں کو بھوک سے مار دیا، اور آج دن تک وہاں یہی ماجرا چل رہا ہے۔ ناظرین، بے شک اسرائیل کے اوپر یہ قیامت فلسطین کے بچوں کی بددعاؤں کی وجہ سے ہوئی، اور اللہ کرے مسلمان ہمیشہ فاتح رہیں اور اسرائیل کا نام و نشان اس صفحہ ہستی سے مٹ جائے۔ 22 جون 2025 کے حساب سے امریکہ کی کل آبادی 34 کروڑ 72 لاکھ 30,465 لوگوں پر مشتمل ہے۔ امریکہ دنیا کا جدید ترین ملک ہے جہاں جانا ہر بزنس مین کا خواب ہے، مگر امریکہ دنیا کا مہنگا ترین ملک بھی ہے۔ امریکہ کا دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی ہے۔ یہ شہر انتہائی خوبصورت اور صاف ستھرا ہے۔ اس شہر میں وائٹ ہاؤس ہے جہاں بیٹھ کر تمام فیصلے کیے جاتے ہیں۔ ناظرین، براعظم امریکہ کی 52 سٹیٹس ہیں اور ہر سٹیٹ باقاعدہ ایک ملک کی حیثیت رکھتا ہے۔ لیکن آپ کے علم میں اضافہ کرتا چلوں، چائنا آنے والے وقتوں میں پوری دنیا کا سپر پاور ملک بنتا نظر آ رہا ہے، جس طرح آج امریکہ ہے۔ امریکہ دنیا کا سب سے بڑا بزنس مین لوگوں کا ملک بھی ہے۔ یہاں ہر دوسرا انسان کروڑ پتی ہے۔ سالانہ کروڑوں لوگ امریکہ کا وزٹ کرنے اور گھومنے پھرنے جاتے ہیں۔ امریکہ کی قومی زبان انگلش ہے اور یہاں کی اکثریت کرسچن مذہب سے تعلق رکھتی ہے۔ امریکہ کا سالانہ جی ڈی پی 30.507 ٹریلین ڈالر ہے اور یہاں کے لوگوں کی فی کس آمدنی $90,000 کے قریب ہے۔ یہ دنیا کا دوسرا سب سے مضبوط معیشت رکھنے والا ملک ہے۔ امریکہ میں بھی بہت کرائم ہوتا ہے، مگر قانون سخت ہیں جس کی وجہ سے کافی حد تک روک تھام کر لی جاتی ہے۔ امریکہ کا کالنگ کوڈ +1 ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری خوبصورت سی ڈاکومنٹری فلم۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔